अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल इल्मन नाफ़िअ रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल आफ़ियता वल मुआफ़ा फ़िद दुनिया वल आखिरह आमीन सुम्मा आमीन। प्यारे अहलुल कुरान, आज हमारे सबक का आगाज़ होगा आयत नंबर 44 पारा नंबर 12 सूरह यूसुफ 44 आयत नंबर है। पीछे ज़िक्र चला कि जो बादशाह था मिस्र का, उसने एक ख्वाब देखा है। ठीक है, अब वो अपने दरबारियों से ख्वाब की ताबीर पूछ रहा है कि मुझे इस ख्वाब की ताबीर बताओ। तो उसके जवाब में उन्होंने क्या कहा है दरबारियों ने, क़ालू अदगासु अहलामी व मा नहनु बितावीलिल अहलामी बिआलमीन, कि वो कहने लगे ये तो परेशान से ख्यालात लगते हैं हमें और हम ऐसे ख्वाबों की ताबीर नहीं जानते। अब ये ताबीर बताने वाले जो हैं उन्होंने माजरत कर ली है और इस ख्वाब ने बादशाह को सख्त हैरान किया और कुछ थोड़ा सा डरा भी दिया। उसने अपने मुल्क के दानिशमंदों, नजूमियों, ख्वाबों की ताबीर बताने वाले और दरबारियों सबको इकट्ठा किया और उसने कहा मैंने ऐसा ख्वाब देखा है कि तुम में से कोई भी शख्स जो है मुझे इसकी ताबीर बता सकता है। तो उस ख्वाब की ताबीर बताने से सब ने आजी का इजहार कर दिया और कह दिया कि ये ऐसा ख्वाब है जिसकी ताबीर हम नहीं बता सकते, ये तो परेशान कुन ख्यालात हैं और ऐसे ख्यालात की कुछ ताबीर नहीं होती। ठीक है, ये उसके सारे दरबारियों ने बात कही है, इनकार कर दिया ख्वाब की ताबीर बताने से। सारी बात है, जब उनको ख्वाब की समझ ही नहीं आ रही है, ताबीर समझ नहीं आ रही है, तो वैसे ही फिर बहाने भी किए उन्होंने और ये भी कहा कि ये सिर्फ परेशान कुन ख्यालात हैं, ख्वाब नहीं है। हालांकि बादशाह वक्त का ख्वाब जो है ना वो हमेशा सच्चा होता है। फिर अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाता है वक़ाल लज़ी नजा मिनहुमा वद्दकर बअद उम्मतिन अना उनब्बिउकुम बितअवीलिही फ़अरसिलून। अच्छा, अब जो इन दोनों कैदियों में से रहा हुआ था ना कैदी, उसे बड़ी मुद्दत के बाद वो याद आया यूसुफ अलैहिस्सलाम का पैगाम। ठीक है, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उससे कहा था ना कि तुम जाकर मुझे मेरा ज़िक्र जो है वो बादशाह के सामने करना। और फिर जब ख्वाब का ज़िक्र हुआ, ताबीर का ज़िक्र हुआ, तो जो साबिक उन बादशाह का साकी था तो उसको यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है ना उनका पैगाम याद आया। ठीक है, तो वो कहने लगा है कि मैं तुम लोगों को इस ख्वाब की जो है वो ताबीर बताऊंगा, मुझे कैद खाने में यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास भेजो। फ़अरसिलून यानी मुझे भेजो वहाँ पर, किधर, कैद खाने में। ठीक है, अब उसको यानी कि ये उम्मीद थी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उसके ख्वाब की ताबीर बताई जो सच्ची साबित हुई, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम इस ख्वाब की भी ताबीर बता लेंगे। अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं यूसुफु अय्युहस्सिद्दीक़ु अफ्तिना फ़ी सबाई बकरातिन सिमान। अब फिर वहाँ जाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि यूसुफ ए रास्तबाज साथी यानी सच्चे दोस्त, अय्युहस्सिद्दीक़ यानी सच्चे दोस्त, हमें इस ख्वाब की ताबीर बताइए कि 7 मोटी गायें हैं जिन्हें 7 दुबली गायें खा रही हैं और 7 हरी बालियाँ हैं जिन्हें दूसरी सूखी बालियाँ जो हैं वो खा रही हैं। ठीक है, ताकि मैं लोगों के पास जाऊं और उन्हें भी इल्म हो जाए। अब ये बात पूछी है उस साकी ने। अब उसे बहुत यानी अरसे बाद याद आई है यूसुफ अलैहिस्सलाम की और उसने फिर बादशाह के सामने भी ये बात की है, ज़िक्र किया है यूसुफ अलैहिस्सलाम का कि वो इंतहाई एक पाकीज़ा और शरीफुन नफ्स इंसान है, वो बेगुनाह जो है वो कैद में पड़ा हुआ है और ना आप अगर मुझे इजाज़त दें तो मैं कैद खाने में उसके पास जाकर इस ख्वाब की ताबीर पूछकर आपको बता देता हूँ। तो बादशाह पहले ही हैरान था, परेशान था और ताबीर बताने वालों के जवाब से वो इत्मीनान भी नहीं उसको हासिल हो रहा था। उसका दिल गवाही दे रहा था कि ये कोई ख़तरनाक आफत नाजिल होने वाली है।
चनाचे उसने फ़ौरन साकी को कैद खाने जाने की इजाज़त दे दी है। तो जब कैद खाने पहुँचा है तो ऐसे अल्फाज से सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मुखातिब किया है कि जिनसे कैद में जो उनकी हमराही का ज़माना है ना, उसकी याद उन्हें आ जाए, याद ताज़ा हो जाए। यानी सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बुलंद किरदार, इल्म और अखलाक की वजह से जो नक्श उस साकी के दिल में था ना, ज़हन पर भी ज़ब्त हुए थे, दिल पर भी, वो से अभी तक भूले नहीं थे। और वो क्या उसने सबसे पहले जो मुखातिब किया, उसने यही कह के मेरे सच्चे साथी, ठीक है, सच्चे दोस्त, यानी सच बताने वाले, सच बात करने वाले, उसने इस तरह से ख़िताब किया यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को। और फिर उसने कहा है कि ये बादशाह ने ये ख्वाब देखा है। हर बार बादशाह का ख्वाब सुनाया और ताबीर बताने वालों का जवाब भी बता दिया है। और फिर उसके बाद ख्वाब की ताबीर भी पूछी है कि और गर्ज़ भी बताई कि एक तो बादशाह को, ताबीर बताने वालों को, और आम लोगों को इस ख्वाब की ताबीर का इल्म भी हो जाए, ठीक है। और दूसरा उसका मकसद ये था कि वो लोग ये भी जान लें कि एक साहिब इल्म और अखलाक में बुलंद और लायक तरीन शख्स जो है वो कैद खाने में पड़ा हुआ है बेगुनाह, ठीक है। यानी ये मेरे लिए एक किस्म का वो बन जाएंगे, दलील बन जाएंगे, सबूत बन जाएंगे कि आप इल्म वाले भी हैं और आप इस तरह से पड़े हुए हैं कैद खाने में, ठीक है। अब काला तज़रऊन सबा सनीना दाबा, अब जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम है उन्होंने कहा है कि तुम 7 साल लगातार खेती बाड़ी करोगे और जो खेती तुम काटोगे इसमें खाने के लिए थोड़ा बहुत अनाज छोड़कर बाकी को बालियों में ही रहने देना। अब ये तरतीब बता रहे हैं और तावील कर रहे हैं, ताबीर के साथ साथ तावील भी बता रहे हैं। तो तावील कोई बताता है कि अगर कोई ख्वाब गलत आ जाए ना तो उसकी तावील कोई बता दे कि इसके साइड इफ़ेक्ट ना हो, तो ऐसे उल्मा बहुत कम है। तो अल्लाह करे कि ऐसे उल्मा अल्लाह ताला हमारे माशरे में भी पैदा करे जो सच्चे भी हों और ख्वाबों की ताबीर बताने के साथ साथ तावील भी बता सकें लोग, ताकि नेगेटिव असरात जितने हैं उनसे बच भी सकें। और अल्लाह की तरफ से जो इल्हाम किया जाता है, यानी ख्वाब में, आपका पता है नबुव्वत का 40वां हिस्सा ख्वाब है, तो अल्लाह ताला की तरफ से जो वार्न किया जाता है, जो बताया जाता है, तो उससे हम अलर्ट भी हो सकें और फ़ायदा भी उठा सकें। अल्लाह ताला ऐसे उल्मा हमारे माशरे में भी पैदा करें, मुसलमानों में। अच्छा, अब उन्होंने क्या कहा है कि सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब की ताबीर भी बता दी, और ताबीर नहीं बल्कि तावील भी बता दी, और तजवीज़ कर दिया कि इसका इलाज क्या है। उससे उनकी पैगम्बराना फ़रासत या अल्लाह के अता करदा जो इल्म है, जो आपको इंतहाई बुलंदियों पर पहुंच जाने के बाद, यानी आपने पहुंचना भी है, बादशाह भी बनना है, उसके लिए पहला इब्तदाई, ये पहली सीढ़ी है, पहला जीना है, ठीक है। आप जो थे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, उन्होंने इस साकी को बताया कि तुम पर 7 साल जो है खुशहाली का दौर आएगा, फिर उसके बाद सख्त साल आएंगे 7, यानी कि कहत जिसमें आएगा। अच्छा, जिसमें खुशहाली का दौर आएगा उसमें तुम लोग कफ़ायशाली से काम लेना, जितना गल्ला इन सालों में पैदा होगा बक़द्र ज़रूरत इस्तेमाल करना, बाकी गल्ला बालियों में रहने देना। ये भी देखें कि उन्होंने इस फसल को महफूज करने का, अनाज को महफूज करने का तरीका भी बता दिया। और बालियों में रखने का फ़ायदा ये कि कीड़ा नहीं लगेगा फसल को। दूसरा ये कि उसका जो वेस्टेज है, जो भूसा है, वो कहत की साली के दिनों में जानवरों के काम आएगा, और ये बालियों में महफूज शुदा गल्ला जो है वो इंसानों की कहत साली के दौर में कफ़ायत कर जाएगा इंसानों के लिए, और अगले साल के लिए फसल के बीज भी बच जाएंगे, ठीक है। अब यही बात उन्होंने आयत नंबर जो हमारे पास 48 है उसमें बताई है कि फिर उसके बाद सख्त 7 साल आएंगे, और जो अनाज तुमने इन सालों के लिए पहले से जमा किया होगा वो खा लिया जाएगा, और बजुस थोड़े से अनाज के जो तुम बीज के लिए बचा लोगे, ठीक है। फिर उसके बाद अगली आयत में अल्लाह ताला फरमा रहा है, सुम्मा या अतीम इम्बादी ज़ालिका आमुन फ़ीही युगासुन नासु फ़ीही यासिरून, कि इसके बाद एक साल ऐसा आएगा जिसमें बाराने रहमत, यानी खुशखबरी भी आ गई कि भाई इसमें अल्लाह ताला की तरफ से बारिश होगी और लोगों की फरियाद रसी की जाएगी, और उस साल वो रस निचोड़ेंगे, यानी फलों में बहुत ज़्यादा रस आएगा, फल बहुत ज़्यादा पैदा होंगे। यानी इस आयत के मुताबिक यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उन्हें खुशखबरी सुनाई कि ये बादशाह के ख्वाब या ताबीर का हिस्सा नहीं है जो ख्वाब उसने देखा है,
تاہم اللہ نے جو علم ان کو عطا کیا تھا، جو وحی کی، اس کے مطابق آپ نے لوگوں کو یہ بشارت دے دی کہ ان 1400 سال کے بعد، 14 سالوں کے بعد جو 15واں سال آئے گا، اس میں خوب باران رحمت ہوگی، اور جن چیزوں کو نچوڑ کر ان سے روغن یا رس حاصل کیا جا سکتا ہے، ایسے غلوں اور پھلوں کی بہت زیادہ پیداوار ہوگی، کھیتی باڑی بکثرت ہوگی، اور جانوروں کے تھان دودھ سے بڑھ جائیں گے، اور بالخصوص انگور وغیرہ کو نچوڑ کر لوگ شراب کشید کریں گے، یا اس طرح یعنی کہ وہ سارے پھلوں سے فائدہ اٹھائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو پھلوں میں رس پڑتا ہے۔ آج کل بھی دیکھ لیں کہ سردی کا موسم ہے، لیکن موسمی اور جو اورنجز ہیں اور جو فروٹر ہیں وہ اتنے اچھے نہیں آ رہے۔ اس کی ریزن کیا ہے کہ بارش ہوگی تو ان میں رس پیدا ہوگا، خشک آ رہے ہیں نا، تو بارش جو ہے نا وہ پھلوں میں رس پیدا کر دیتی ہے اور بڑی اچھی پیداوار ہو جاتی ہے۔ تو یہی بات آخری انہوں نے جو ہے وہ سائل کو بتائی ہے، جو ان سے سوال لے کے آیا اور جس نے سوال پوچھا۔ وقال الملک ائتونی بہ فلما جاء الرسول قال ارجع الی ربک۔ پھر اس کے بعد جب بادشاہ نے یہ تعبیر سنی ہے نا، تو بادشاہ نے کہا کہ اس شخص کو میرے پاس لاؤ۔ مگر جب پیغام لے جانے والا یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچا ہے نا، یعنی ان کو قید سے رہائی دینے کے لیے، تو انہوں نے کہا ہے کہ اپنے مالک یعنی بادشاہ کے پاس دوبارہ واپس جاؤ۔ قال ارجع الی ربک فاسألہ ما بال النسوۃ اللتی قطعن ایدیہن، کہ اب وہ ان بادشاہ کے پاس جاؤ واپس اور اس سے پوچھو کہ ان عورتوں والا معاملہ کہاں گیا جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے۔ ٹھیک ہے، یعنی اب انہوں نے عدل و انصاف کا تقاضا پورا کرنے کے لیے بادشاہ سے یہ بات کہی ہے، بادشاہ کے پیغام۔ یہ نہیں کہا کہ اچھا چلو اب بادشاہ مجھے عزت بھی دے رہا، مجھے نکلوا بھی رہا قید سے تو میں آرام سے نکل جاؤں، نہیں، انہوں نے اپنی ذات کو اس الزام سے پاک کرنے کے لیے بات کی، عدل و انصاف کی۔ ان ربی بقیدہن علیم۔ تو پھر کیا کہا ہے کہ انہوں نے اس کے علاوہ اور کیا کہا ہے کہ میرا پروردگار جو ہے، میرا اللہ جو ہے، وہ ان کی چال بازیوں کو خوب اچھی طریقے سے جاننے والا ہے۔ کس کا؟ یہ جو عورتیں تھیں جنہوں نے ایک جال بچھایا اور جس کے ذریعے یوسف علیہ السلام کو انہوں نے قید میں ڈال دیا۔ ٹھیک ہو گیا۔ پھر آگے فرما رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ قال ما خطبکن، کہ بادشاہ نے ان عورتوں کو بلا کر پوچھا وہ کیا معاملہ تھا جب تم نے یوسف کو اپنی طرف ورغلانا چاہا، تو وہ بول اٹھی، کیا انہوں نے کہا قلنا حاش للہ ما علمنا علیہ من سوء، یعنی حاشا للہ کا مطلب یعنی اللہ کی قسم یا اللہ تعالیٰ گواہ ہے کہ ہم نے ان میں کوئی برائی نہیں دیکھی ہے، ہمارے علم میں کوئی برائی نہیں ہے جو یوسف علیہ السلام میں ہو۔ ٹھیک ہے۔ قالت امرأۃ العزیز الآن حس الحق۔ اچھا، اب یہاں پر یہ جو لفظ آ رہا ہے نا عزیز الآن، یہ والے لفظ جو ہے نا، یہ الآن، یہ صرف ایک یہی جو ہے یہ تجویدی جو ہے ہمارے قوانین جو ہے ان میں صرف ایک لفظ یہی والا آیا ہے جس کے اوپر حمزہ کے اوپر کھڑا زبر ہے، اور اس کو آپ لمبا کر کے پڑھیں گے، اس کو انڈر لائن کر لیں۔ یہ تجوید کے جو تجوید پڑھتی ہیں نا اسٹوڈنٹس، ان کو اس کا زیادہ اچھے طریقے سے علم ہوگا۔ بہرحال یہ میں نے ایک نشاندہی آپ کے لیے کر دی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ اسی وقت جو عزیز مصر کی بیوی ہے وہ بول اٹھی، کیونکہ اب تو حق ظاہر ہو گیا تھا نا، تو سارا کچھ پتہ چل گیا، تو پھر اس نے کیا کہا ہے کہ انا رواعتہ، کہ میں نے ہی اسے ورغلایا نفسی و انہ لمن الصادقین، اور وہ بالکل سچا ہے۔ اب عورتوں نے اعتراف جرم کیا ہے، صورتحال یہ بن گئی ہے کہ بادشاہ خود ذاتی طور پر سیدنا یوسف علیہ السلام کے معاملے میں دلچسپی لینے لگا، اور اس نے فوراً اس تقیہ دار جو مجلس تھی، جس دعوت تھی، اس میں شریک ہونے والی سب عورتوں کو بلا کر گواہی طلب کی ہے، اور گواہی سے پہلے بادشاہ کا یہ کہنا تھا کہ جب تم نے یوسف علیہ السلام کو ورغلانا چاہا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بادشاہ کو بھی اس واقعے کی خبر تھوڑی بہت تھی، لیکن اس نے کیونکہ اس میں سلطنت کے بڑے بڑے آفیسر اور ان کے گھر کا وجہ تھی، شامل تھے اس واقعے میں، تو اس نے اس کی تحقیق کو اتنی اہمیت نہیں دی، عدل و انصاف سے کام نہیں دیا۔ اب ان عورتوں کو بھی اب موقع نزاکت خوب اچھی طرح معلوم تھا کہ اب سچ کے بغیر گزارا نہیں ہے، بادشاہ نے عدالت کھڑی کر لی ہے،
تو انہوں نے صاف صاف اعتراف کر لیا کہ یوسف بالکل بے قصور ہے، اور ہم میں سے کسی کو بھی انہوں نے میلی آنکھ سے نہیں دیکھا۔ اور عورتوں کی اس گواہی کے بعد جو عزیز مصر کی بیوی، آپ دیکھ لیں کہ قرآن میں سورہ یوسف میں جہاں جہاں بھی اس عورت کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے تو کیا ہوا ہے؟ امراۃ العزیز، یعنی عزیز مصر کی بیوی، عزیز مصر کی بیوی، ٹھیک ہے، زلیخا نام نہیں استعمال ہوا۔ تو اس عورتوں کی اس گواہی کے بعد جو ہے وہ عزیز مصر کی بیوی جو ہے اس کو بھی پتہ چل گیا کہ کسی فریب یا جھوٹ کی گنجائش نہیں ہے، اس نے بھی برملا اعتراف کر لیا کہ اصل مجرم میں ہوں اور میں نے اس پر دورے ڈالنے کی کوشش کیا، اور یوسف علیہ السلام جو ہے بالکل بے قصور ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ یہ بھی دیکھیں کہ اس سارے واقعے میں کہ یوسف علیہ السلام جو ہیں ایک تو قید کی آزمائش سے گزرے ہیں، مزید اللہ تعالیٰ نے ان کو پختگی دی آزمائش میں جب اتارا ہے قید کی، تو اس کے ساتھ ساتھ انہی کی وجہ سے معاشرے میں عدل و انصاف بھی قائم ہو رہا ہے، جو ان کا مقدمہ ہے اس کا نتیجہ بھی عدل و انصاف کی صورت میں نکل رہا ہے، اور یوسف علیہ السلام نے صبر بھی کیا، ٹھیک ہو گیا۔ ذَلِكَ لِيَعْلَمَ أَنِّي لَمْ أَخُنْهُ بِالْغَيْبِ وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي كَيْدَ الْخَائِنِينَ۔ اب اس وقت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اس سے میری غرض یہ تھی کہ عزیز مصر کو معلوم ہو جائے کہ میں در پردہ یعنی عزیز مصر کو اچھی طرح سے ثابت ہو جائے کہ در پردہ اس کی خیانت میں نے نہیں کی ہے، یعنی سچ سامنے آ جائے، اور اللہ تعالیٰ خائنوں کی چال کو، یعنی جو بے ایمان لوگ ہوتے ہیں نا، جو خیانت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی چال کو کامیابی کا رستہ نہیں دکھاتا۔ اس سے ایک چیز اور واضح ہو گئی، یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بڑے حوصلے کا مقام ہے، بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ دغا بازوں کو اور خائن قسم کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کا فریب نہیں چلنے دیتا، ٹھیک ہے۔ اور اس موقع پر جو خائن اور ثابت ہوا نا، وہ عورتیں ثابت ہوئی ہیں جنہوں نے ہاتھ کاٹا اپنا، کہ وہ جانتی بھی تھیں کہ یوسف علیہ السلام بالکل پاکیزہ ہے، سیرت ان کی بہت اچھی ہے، نیک ہے وہ انسان، اور اصل مجرم جو ہے وہ عزیز مصر کی بیوی ہے، پھر بھی انہوں نے یوسف علیہ السلام پر ہی دباؤ ڈالنے کی کوشش کی، اور جو عزیز مصر کی بیوی تھی اس کو انہوں نے سچ کہا۔ یعنی یہ جو ساز باز ہو جاتی ہے نا اپر سوسائٹی میں کہ تم میرا ساتھ دو میں تمہارا دیتا ہوں، تم میری بات کو، سچ کو میں تمہاری کو کہتا ہوں، وہ ساری کھول کے اللہ تعالیٰ نے سامنے لا دی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے سیدنا یوسف علیہ السلام کے جو مقدمے کی تحقیق ہے اس میں یوسف علیہ السلام نے بڑا صبر و تحمل جو ہے وہ پیغمبرانہ صبر و تحمل سے انہوں نے یعنی کام لیا ہے کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک الفاظ ہیں یوسف علیہ السلام کے صبر و تحمل کے بارے میں کہ یعنی اگر میں اتنی مدت قید میں رہتا جتنی مدت یوسف علیہ السلام رہے ہیں تو میں فوراً بلانے والے کے ساتھ ہو جاتا۔ یعنی جب بادشاہ کا پیغام لے کے کوئی آیا ہے کہ آؤ تمہیں اس قید سے نجات دیتے ہیں، بادشاہ تمہیں بلا رہا ہے، طلب کر رہا ہے، تو اس ایک جملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوسف علیہ السلام کے صبر و تحمل کی تعریف کی ہے، اور دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہی لطیف اور بڑے خوبصورت اور حکمت بھرے انداز میں اپنی عبودیت یعنی اپنے انسان ہونے کا اور انکساری کا اظہار کیا، عاجزی کا اظہار کیا، سمجھ آ گئی نا۔ تو یہ آج کی آیات تھیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان آیات سے سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو جو ہے وہ اس قسم کی بے حیائی سے اور اس قسم کے جو شیطان کے وار ہے کہ فحاشی اور وہ گمراہی پھیلاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ان سب سے مجھے، آپ کو، میری اولاد، نسلوں کو، ہمارے زوج کو، سب کو، ہمارے پیاروں کو محفوظ رکھے اللہ تعالیٰ، شیطان کے یہ وار نہ چلنے دے جس قسم کے وار اس سورہ میں بتائے گئے ہیں کہ شیطان نے کس کس طریقے سے وار کیے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام پر۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان واروں سے بچائے اور خوبصورت دنیا اور آخرت کی زندگی عطا فرمائے، عافیت کے ساتھ آزمائشوں سے بچی ہوئی، اور اللہ تعالیٰ رزق حلال عطا فرمائے، خیر و عافیت عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔
سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم